अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इस फल को खा लो, आपकी ताकत तवानाई दुगनी हो जाएगी और आपकी खोई हुई ताकत वापस आ जाएगी। नाजरीन, वीडियो को पूरा देखना। मैं आपको इस फल खाने का तरीका बताऊंगा और आखिर में एक हकीमी नुस्खा भी बताऊंगा, जो कहेगा नुस्खा जो आपकी ज़िंदगी को बदल देगा। इसलिए वीडियो को पूरी देखा करें ताकि बात अच्छी तरह समझ आ सके। क्या आप थोड़ा सा काम करते ही नडहाल हो जाते हैं, सांस फूलने लगती है, जिस्म बोझल महसूस होता है और यूं लगता है जैसे ताकत आपका साथ छोड़ चुकी हो? लेकिन इसमें हमारी गलती होती है। हम गलत कार्यों की वजह से खुद को तबाह बर्बाद कर लेते हैं। अगर आप भी कमज़ोर हो गए हैं तो समझ लीजिए कि ये वीडियो ख़ास तौर पर आप ही के लिए है। जिस तरह पाकिस्तान के मर्द जुर्माना के डर से हेलमेट पहनते हैं, वैसे पाकिस्तान की सारी औरतें अल्लाह के डर से पर्दा करें तो बेहयाई ख़त्म हो जाएगी। ऐ अल्लाह, हमें सिराते मुस्तकीम पर चलने, तौबा करने और तेरा शुक्र अदा करने वाले हदायत याफ्ता लोगों में शामिल फरमा दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। ऐसा साथी चुने जो इतना समझदार हो कि आपको कुछ सिखा सके, इतने बालग हो कि आपको समझ सके, इतने संजीदा हो कि आपके रवैये को बर्दाश्त कर सके और इतना बड़ा दिल रखता हो कि आपकी खामियां कबूल कर ले। याद रखें, खूबसूरती रोज़ देखी जाती है मगर अच्छा जहन रखने वाला इंसान बहुत कम मिलता है। इस्तगफार के तो लफ्ज़ मुख्तसर हैं मगर इसके नताइज बहुत बड़े हैं। अपने दिल और ज़बान को इसकी आदत लगाएं और फिर अल्लाह के करम का इंतज़ार करें। आज हम एक ऐसे कुदरती फल के बारे में बात करने वाले हैं जो ना सिर्फ फौरी तवानाई फराहम करता है बल्कि जिस्म को फितरी ताकत, बर्दाश्त और स्टेमिना को तवील वक़्त तक बरकरार रखता है। और आखिर में हम आपको एक ऐसा कदीम हकीमी नुस्खा भी बताएंगे जो सदियों से जिस्मानी कमज़ोरी, थकन और इसाबी कमज़ोरी दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि जिस्मानी कमज़ोरी आखिर क्यों बढ़ती है। नींद पूरी ना करना, मुसलसल ज़हनी दबाव और टेंशन, खून की गर्दिश का सुस्त हो जाना, जिस्म में विटामिन्स और मदनियात की कमी, पानी कम पीना, निज़ाम हाजमा का कमज़ोर होना, वर्जिश या जिस्मानी मुशक्क़त का ना होना और हद से ज़्यादा मोबाइल और स्क्रीन का इस्तेमाल करना, ये तमाम अवामल मिलकर जिस्म को अंदर से खोखला कर देते हैं। इसका नतीजा ये निकलता है कि जिस्म जल्द थक जाता है, स्टेमिना कम हो जाता है, दिल की धड़कन और सांस का निज़ाम मुतासर होता है और मामूली से मेहनत भी मुश्किल महसूस होने लगती है। गूगल से आप सारी दुनिया घूम सकते हैं, लेकिन जन्नत जाने का रास्ता सिर्फ़ और सिर्फ़ कुरान और रसूल खुदा के फरमान से ही मिलेगा। इतनी सख्त सर्दी में बच्चे स्कूल से छुट्टी करें तो स्कूल वाले क्या घर वाले भी नाराज़ होते हैं। बच्चे नमाज ना पढ़ते हों तो इसकी फ़िक्र किसी को नहीं। इमाम हसैन फरमाते हैं, सख्त सर्दी की रातें हों और बंदा मोमन ठंडे पानी से वज़ू करे और नमाज तहज्जुद अदा करे, ये आदत अल्लाह को बहुत पसंद है। गर्मी, नमी और ज़हनी दबाव बर्दाश्त को मज़ीद कम कर देते हैं। अब बात करते हैं एक सादा मगर ताकतवर कुदरती ग़ज़ा और फल की। केला बज़ाहिर आम मगर ताकत का ख़जाना। केले में पोटाशियम, मैग्नीशियम, फाइबर, विटामिन बी, कुदरती ग्लूकोज और ट्रिप्टोफैन पाया जाता है, जो न सिर्फ जिस्म को तवानाई फराहम करता है बल्कि ज़हनी कैफियत को भी बेहतर बनाता है। केला जिस्म को अचानक तवानाई देकर छोड़ नहीं देता बल्कि ग्लूकोज को आस्ता आस्ता खारिज करता है, जिसकी बदौलत जिस्म तवील अरसे तक मुतवाज़न और मुस्तहकम तवानाई में रहता है। ये स्टेमिना बढ़ाता है, पट्ठों को मजबूत करता है, असाब को सुकून देता है और ज़हनी थकन को कम करता है। इसी वजह से जो लोग रोज़ाना केला खाते हैं
وہ عام طور پر زیادہ چاقو چبند، توانا اور متحرک نظر آتے ہیں۔ کیلا کھانے کا بہترین وقت صبح خالی پیٹ، نظام ہاضمہ مضبوط، پورا دن توانائی۔ شام کے وقت دودھ کے ساتھ اعصاب مکمل طور پر پرسکون، جسمانی طاقت میں اضافہ۔ ورزش سے پہلے اسٹیمنا میں اضافہ، جلد تھکن نہیں ہوتی۔ ذہنی دباؤ کے وقت سیٹرون میں اضافہ، موڈ بہتر۔ دیگر قدرتی غذائیں جو طاقت اور توانائی بڑھاتی ہیں: کھجور، شہد، بادام، اخروٹ، کالے چنے، انڈا، دودھ، السی، تل اور مونگ پھلی۔ یہ تمام غذائیں جسم طاقت، توانائی اور اعصابی مضبوطی میں مدد دیتی ہیں۔ ذہنی دباؤ کے نقصانات: ذہنی دباؤ دل کی دھڑکن تیز کر دیتا ہے، اعصاب کو سخت کر دیتا ہے، پٹھوں میں کڑاؤ پیدا کرتا ہے، توانائی کو تیزی سے ختم کرتا ہے اور ذہنی تھکن میں اضافہ کرتا ہے۔ ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے آسان طریقے: گہری سانس لینا، چہرے پر ٹھنڈا پانی ڈالنا، کچھ دیر چہل قدمی کرنا، مثبت سوچ اپنانا اور موبائل فون سے وقفہ لینا۔ 3 آسان مگر مؤثر ورزشیں: چلنا، اسٹریچنگ اور سکواٹس۔ یہ ورزش خون کی گردش بہتر کرتی ہے، دل کو مضبوط بناتی ہے اور طاقت کو دیر تک برقرار رکھتی ہے۔ پانی اسٹیمنا کا سب سے بڑا راز ہے۔ صرف 5% پانی کی کمی سے ہی اسٹیمنا فوراً کم ہو جاتا ہے، تھکن، چکر آنا اور بدن درد بڑھ جاتا ہے۔ روزانہ 8 سے 10 گلاس پانی پینا انتہائی ضروری ہے۔ ہاضمہ اور طاقت کا گہرا تعلق: کمزور ہاضمہ، کمزور طاقت۔ دہی، سونف، پودینہ اور قدرتی جڑی بوٹیاں نظام ہاضمہ کو مضبوط بناتی ہیں اور توانائی میں اضافہ کرتی ہیں۔ قدیم حکیمی ہربل نسخہ: طاقت اور اعصاب کے لیے اجزاء: نمبر 1 2 بھیگے ہوئے بادام، نمبر 2 1 چمچ شہد، نمبر 3 1 کھجور، نمبر 4 1 چٹکی سونف، نمبر 5 1 چٹکی تل، نمبر 6 1 کپ گرم دودھ۔ طریقہ استعمال: روزانہ صبح نہار منہ استعمال کریں۔ یہ نسخہ جسمانی کمزوری، اعصابی کمزوری، تھکن اور طاقت کی کمی میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ یہ معلومات عام آگاہی کے لیے ہیں، کسی بھی بیماری کی صورت میں مستند معالج سے رجوع ضرور کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: ہمارا پروردگار بلند برکت والا ہے، وہ ہر رات کو اس وقت آسمان دنیا پر آتا ہے جب رات کا آخری تنہائی حصہ رہ جاتا ہے۔ صحیح بخاری۔ خاموشی کمزوری نہیں ہوتی، یہ وہ طاقت ہے جو انسان کو خود سے جوڑ دیتی ہے۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں، کچھ باتیں چھوڑ دینا ہی عقل مندی ہیں۔ زندگی بہت میٹھی ہے، بس شرط یہ ہے کہ انسان اس میں اپنی زبان کا زہر شامل نہ کرے۔ اگر آپ کو مجھ میں کوئی بلائی دکھائی دے تو میرے والدین کے لیے دعا کرنا، یہ سارا حسن ان کی دی ہوئی تربیت کا ہے۔ اللہ آپ سب کو صحت، برکت والی زندگی عطا فرمائے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔